अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाल। नाज़रीन कराम, आज यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर आज एक बड़ा इवेंट है और इस इवेंट के ऊपर पूरी दुनिया की एक तो नजरें हैं, इसको भी बात कर लेंगे। लेकिन पहले मैं खबर शामिल करता हूं कि इमरान खान के हवाले से एक बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। डेवलपमेंट के बाद मौलाना फजल रहमान और महमूद खान अचकजई, अलामा राजा नासिर, इन दोनों तीनों रहनुमाओं की एक अहम मकाम पे मुलाकात जो है वो हुई है और कहा गया है कि हुकूमत जो सेटअप बैठ गया है ये आइंदा इलेक्शन में भी इसी तरीके से कार वारदात जो है वो डालने की कोशिश करेंगे। तो लिहाजा कहा जा रहा है कि इस सेटअप को अब जो है इस सारे इवेंट के बाद जो है वो रुखसत किया जाएगा। ये बात तय हो चुकी है कि आइंदा अगर इलेक्शन होता है तो जो मौजूदा निजाम सेट हो चुका है नाज़रीन कराम, तो ये जो निजाम सेट हो चुका है ये जाने वाला नहीं है। एक तो इनको आपको पता चल गया है कि अब अवाम हमारे खिलाफ सड़कों के ऊपर निकल नहीं सकते, चाहे हम पेट्रोल की कीमतें 500 बढ़ा दें और कुछ बेगैरत डीट जो पटवारी है वो तो कहते हैं हम 5000 का भी डलवा लेंगे। उनका तो मुतमैन बगैरत है या वो असली नस्ली बगैरत है, उनकी जो बात ही नहीं करनी चाहिए ना। लेकिन हुकूमत ने ये तय कर लिया है कि हम जो महंगाई है हम कोई तरमीमें लाकर सब कुछ करके अदालतें बुक कर ली, जजेस बुक कर लिए, कानून बुक कर लिया, इंसाफ बुक कर लिया, लोगों को मार लिया, ये सब कुछ करके देख लिया, लिहाजा अब लोग नहीं निकलेंगे। तो मौजूदा जो अपोजिशन है जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब, महमूद खान अचकजई, अलामा राजा नासिर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर ग्रैंड अलायंस की जो जमातें हैं, इन्होंने कहा कि मीटिंग की है। इन्होंने कहा कि यार ये देखें आइंदा क्योंकि इलेक्शन पता नहीं ये करवाएं या ना करवाएं, ये भी बात तो बड़ी काबिल गौर की जा रही है और इसके हुकूमत के ऊपर अब अपोजिशन का जो एतमाद है वो खत्म होता जा रहा है, खत्म हो चुका है। और मैं समझता हूं कि जो अपोजिशन लोगों के दरमियान ये गुफ्तगू हुई है ये बड़ी खुश आइंद बात है और इसमें बड़े अहम फैसले भी हो जाएंगे। एक चीज बड़ी नोट डाउन करके रखनी पड़ेगी आपको कि जो आप लोग समझ रहे हैं कि जो मतलब अपोजिशन जमातों की तरफ से पहले भी इस तरीके से कुछ अलायंस बनते रहे हैं लेकिन टूटते रहे हैं। मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो हमेशा ये कहते हैं पगड़ी मेरे ऊपर रख दे, मैं जानूं और मस्जिद जाने और आपका खान जाने। गुज़िश्ता दिन भी ये बात मैंने पार्लियामेंट हाउस के अंदर ये बात सुनी जब उनके एक मुफ्ती हिदायतुल्लाह साहब जो हैं वो पार्लियामेंट के अंदर खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को चूड़ियां पहननी चाहिए और इतनी बड़ी खुद को जमात कहती है और एक अपना बंदा रिहा नहीं करवा सके। ये जो है स्ट्रेटजी हमारे साथ करें, हम आपको 1 महीने के अंदर इमरान खान रिहा करवा देंगे। ये उस खबर की जो है कड़ी है जब ये खबर मैंने आपको आज से तकरीबन 1 हफ्ता पहले खबर दी थी कि मौलाना फजल रहमान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और महमूद खान अचकजई, अलामा राजा नासिर, दीगर जितनी अपोजिशन की जमातें, इनकी एक मीटिंग की गई और उस मीटिंग में सारी चीजों का जायजा लिया गया। उन्हें बताया गया है कि पता नहीं ये इलेक्शन करवाएं या ना करवाएं, अगर करवाएंगे तो फार्म 47 45 ये खुद बना लेंगे और फिर हमें जो है ये 5 साल मजीद सड़कों के आप आना पड़ेगा और ये भी कंफर्म नहीं है कि पता नहीं ये इलेक्शन करवाते भी है कि नहीं करवाते। ये जो कंसर्न थे अपोजिशन के ये आपस में एक मकाम के ऊपर डिस्कस किए गए और ये भी बात की गई कि आप मिल के चलना है। देखिए मौलाना फजल रहमान साहब ने अकेले काल दी थी पेट्रोलियम मसनूआत के खिलाफ, लेकिन बावजह यहाँ पे एक पाकिस्तान के पास एक अहम इवेंट आ गया जिसकी वजह से उनको भी मनसूख करना पड़ गया और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी मनसूख कर दिया क्योंकि यहाँ पे एक मुसलमानों के दरमियान एक अमन मुआहदा है, जाहिर बात है जिसमें तमाम गल्फ कंट्री है मुसलमानों के दरमियान में समझूंगा और ईरान खसूसी तौर पे इस हवाले से, तो ये अब चुप हो गए हैं। आज पहला दिन है, देखते हैं इस आज के डेवलपमेंट क्या होता है। जो भी है कटी कटा जो है वो निकल आएगा। अल्लाह करे कि पाकिस्तान को सर के ऊपर ये ताज बने और दुनिया जो है अमन का सफीर पाकिस्तान को कह रही है और ये अमन का सफीर पाकिस्तान को अल्लाह ताला ये जो है वो कामयाबी दे। मेरी बहुत सारी ढेर सारी दुआएं। देखिए जहां पर वतन की बात होती है तो हम वतन की खातिर खड़े हैं, जहां पे वतन की इज्जत की बात होती है हम उसके साथ खड़े होते हैं। जहां पे हालांकि बड़े ऐसे ऐसे मसाइल हैं जिन पर डिस्कस करके इंसान की एक सोच जाती है कि ये लोग हैं क्यों कर रहे हैं ऐसा। तो बहरहाल एक चीज तो है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत दी है। स्पेशली मैं इस हवाले से आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद हासन मुनीर साहब की जो काविशें हैं मैं उसको सराहता हूँ।
انہوں نے بہت بڑے جو ہے سٹیپ لیے، اور اب ان کو جو ہے ظاہری بات ہے انٹرنیشنل طور پہ ان کو بڑی پذیرائی ملی ہے، اور اب ان کو اپوزیشن کے ساتھ بھی بیٹھنا چاہیے۔ اور میں نے خبر پہلے گزشتہ دن دی بھی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں کی اور فیملی ممبران کی ایک عام ترین شخصیت سے ملاقات بھی ہوئی، اور اس شخصیت میں حکومتی سب سے بڑی طاقتور شخصیت بھی ان کے ساتھ گئی تھی، اور یہ ملاقات تقریباً 2-2.5 گھنٹے جو ہے راولپنڈی کے اندر رکھی گئی تھی، اور وہاں پہ ان کی ملاقات کروائی گئی تھی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی اس ملاقات کا جو ہے وہ خفیہ ذرائع کے طور پہ ان کو بھی پتہ چل چکا ہے۔ اب مولانا صاحب جو ہیں وہ تھوڑا سا سائیڈ مارنا چاہتے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں ان کا تو الگ اپنی جو ہے نا جو رستہ ہے وہ نکال رہے ہیں، میں پھنس جاؤں گا۔ تو مولانا صاحب نے بھی اب ان کو وہ جھنڈی کرانے کی کوشش کی ہے، لیکن میری آخری اطلاع کے مطابق یہ ہے کہ جو اپوزیشن دیگر لوگ ہیں، محمود خان اچکزئی صاحب نے ان کو منایا ہے، انہوں نے کہا کہ اکٹھے ہو کے چلتے ہیں، جو بھی رستہ ملے گا وہ اکٹھے ہی ملے گا، الگ الگ ہم نہیں نکل رہے۔ تو اب یہ ہے کہ یہ جو ایونٹ گزرے گا اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف، مولانا فضل الرحمان، JUI، جماعت اسلامی، اور اس کے ساتھ عوامی ملی پارٹی، اس کے ساتھ وحدت مسلمین، جتنی کی اپوزیشن کی جماعتیں عام لوگوں کو اکٹھا کریں گے، عام لوگوں، عام تنظیموں کو، کسانوں کو، تاجروں کو، سٹوڈنٹ کو، وکلا کو، صحافیوں کو، جتنی کمیونٹیز ہیں ان کو ایک جگہ پہ اب ایک گول میز کانفرنس رکھی جائے گی جس میں تمام تر جماعتوں کی لیڈرشپ ہوگی۔ یہ نہیں ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہیں گے کہ نہیں میں نہیں ہوں گا، مولانا صاحب بھی وہاں پہ ہوں گے، بریفر غور صاحب بھی وہاں پہ ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کے دیگر قائدین بھی ہوں گے، سہیل افریدی بھی ہوگا، اور یہ سب کچھ ہوگا۔ اور ان کے ساتھ جو ہے محمود خان اچکزئی صاحب بھی ہوں گے، اور علامہ راجہ ناصر بھی ہوں گے، وکلا کے جو ہیں اہم عہدیداران بھی ہوں گے، کسان یونینز کے جو عہدیداران ہیں وہ بھی ہوں گے، مل کر جو ہے وہ سڑک پہ آنے کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے۔ یہ خفیہ طور پہ ایک جو ہے پلاننگ ہے جو میں نے آپ تک پہنچائی ہے، بہرحال یہ ایک ذرائع کے تھرو چیزیں ہمارے تک پہنچی اور میں نے چاہا کہ آپ تک یہ پہنچائیں۔ ناظرین کرام، ایک اور بڑی آج کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سب سے پہلی ڈیولپمنٹ جو تمام آنے والے مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں، پاکستان کے بطور صحافی، پاکستان کے بطور شہری، کہ جتنے ہمارے مہمان آئے ہیں ان کو موسٹ ویلکم کرتے ہیں، اور اسی خوشی کے ساتھ اور اسی آپ اللہ کی خوشنودی کے ساتھ دعا گو ہیں کہ یہ جو مذاکرات ہیں اس میں پاکستان کو کامیابی ملے اور دنیا میں امن کا میسج جو ہے یا امن کے سفیر کے طور پہ پاکستان کا نام روشن ہو۔ اور ہم کوشش بھی یہی ہوگی، ظاہری بات ہے جو سٹیج سجا ہے اور جس کی بادشاہت جو ہے وہ اس وقت فیلڈ مارشل سید آصم منیر شاہ صاحب کر رہے ہیں، وہ ظاہری بات ہے وہ اتنے لیول پہ اگر لوگ آ گئے ہیں تو بغیر کوئی جو ہے وہ مذاکرات میں کوئی دراڑ رکے وہ آگے نہیں بڑھتے۔ اگر ایسی کوئی چیز ہوتی تو یہ شاید کوئی ایک آدھا فریق نہ آتا جس کو تفاضات ہوتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کامیابی جو ہے وہ انشاءاللہ ابھی دور نہیں ہے، تھوڑی دیر تک یہ کامیابی مل جائے گی۔ لیکن کچھ چیزیں میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ جب ایرانی ڈیلیگیشن ناظرین کرام نور خان ایئر بیس پہ آیا، اور نور خان ایئر بیس پہ جہاں پہ فیلڈ مارشل سید آصم منیر شاہ صاحب اور ان کے ساتھ حکومتی وزراء اور دیگر اہم عہدیداران جو ہیں وہ نور خان ایئر بیس پہ موجود تھے، تو باڈی لینگویج جو ہے وہ بڑی ڈیفرنٹ تھی۔ دیکھیں ایرانی جیسے چل کے جو ہے وہ اپنے جہاز سے نیچے اترے، اور جس انداز میں انہوں نے سینہ جو ہے ایسے ایسے چوڑا کر کے ایسے کر کے آئے ہیں، میں نے زندگی میں ان کی جو لیڈرشپ کو اس انداز میں چلتے نہیں دیکھا۔ میں نے ایران کے کئی پروگرامز میں ان کو موجودہ جنگ کے اندر بھی سڑکوں کے اوپر دیکھا ہے، پہلے بھی پاکستان آتے رہے ہیں، میں نے اس طرح کی عباس عراقچی کی باڈی لینگویج نہیں دیکھی۔ اور ایسے کوئی فاتحین جیسے نہیں آتے، جیسے بندہ سپر پاور ہوتا ہے اور بندہ یہ کہتا ہے کہ میں نے مارا ہوں، میں دلیر ہوں، میں فاتح ہوں، میرے سامنے والا دشمن نے شکست کھائی ہو رہی ہے، اور وہ سینہ چھوڑا کر کے آتا ہے۔ خدا کی قسم مجھے وہ لمحہ جب بھی میں وہ ویژلز آپ بھی اٹھا کے دیکھیں، آپ کو بھی آئیڈیا ہو جائے گا کہ عباس عراقچی نے جس طریقے سے وہ جہاز سے اترے ہیں اور وہ پیدل آگے چل رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ پاکستانی وفد بھی ان کے ساتھ موجود ہے، تو ان کے ساتھ باکر کالیباف جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ موجود ہے، تو وہ بھی اسی انداز میں جتنے مطلب ان کے ڈیلیگیشن کے لوگ ہیں، کہیں بھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ یہ خوف زدہ ہیں، کہیں بھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ ان کی باڈی لینگویج ڈاؤن ہے، کہیں سے بھی ایسا نہیں ہوا۔ مطلب جب پچھلے پاکستان کے میں نے ٹور اٹھا کر دیکھے، ان کی باڈی لینگویج اٹھا کر دیکھی، مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بہت ہی خوش دکھائی دے رہے ہیں، اور ایک ان میں اکڑ پن نہیں ہے، یا پھر آپ سمجھ لیں کہ ان میں اتنا کانفیڈنس نظر نہیں آیا۔
लेकिन रात को जब वो एयरपोर्ट के उतरे हैं और फिर जब वो उतरे हैं और जिस अंदाज में वो उनको वार्म वेलकम किया गया है और वो जिस अंदाज में मैंने उनको देखा, मैंने ऐसा पहले कभी नहीं देखा। और ईरानी क़यादत को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, बहुत बहादुर लोग हैं और वो अपने हक की खातिर लड़ जानते हैं। और बेशक ये अली के चाहने वाले हैं और 40 दिन खैबर को फतह करने में लगा और ईरान ने भी 40 दिन ये अपनी फतह जो है वो नसीब हुई है। नाज़रीन किराम, दूसरी तरफ से जो इस वक्त अमेरिकी डेलीगेशन है वो भी आ चुका है, बड़े खुश है। और ख़ासकर जेडी वैंस साहब जो हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा पजीराई दी जा रही है उनको सोशल मीडिया के ऊपर, पाकिस्तान मीडिया के ऊपर लोग उनके ऊपर मुख्तलिफ तबसरे कर रहे हैं और वो भी बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं। मैंने आपको पहले ही शुरू में बता दिया था कि अगर कोई ऐसी रुकावट होती या एक फरीक भी कहता कि नहीं मैं नहीं आऊँगा, ये मेरी शर्त पहले मान ली जाए, तो ऐसा नहीं हुआ। तो जो शरायत है इसका मतलब पहले मान ली गई हैं और बाकायदा अब ये इनकी मीटिंग करवाई गई है। तो पाकिस्तान के सर पे जो है वो उम्मत मुसलमान समेत दुनिया भर के अमन के सफ़ीर की जो पगड़ी है वो अब बांधी जाएगी। और मेरे ख्याल में जो नोबल प्राइज़ है अमन का वो सैयद आसिम मुनीर शाह साहब को दिया जाएगा। ये भी देख लेना, डोनाल्ड ट्रंप साहब ये ऐलान करेंगे। और आज इस अहम बैठक का पहला दौर है, देखते हैं इस पहले दौर में क्या होता है। जो भी बड़ी डेवलपमेंट होती है मैं आप तक पहुंचाऊंगा। मेरे चैनल का खास ख्याल रखिएगा। आखिर में अल्लाह पाक आप सबको इतनी ज़्यादा खुशियाँ देखो, आगे खुशियाँ तकसीम कर सके। थैंक यू सो मच।